औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। यूँ तो बहुत ही ज़्यादा अरसा गुजर गया, सारे प्लेटफॉर्म्स हैक कर लिए गए माँ सिवाय यूट्यूब के और दो तीन एक दूसरे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के, लेकिन उसके बाद भी DAG मीडिया नेटवर्क का ये सफ़र रुका नहीं है। इस वक्त तो मैं क्योंकि अपनी ऑफिशियल ID से ही आप लोगों से मुखातिब होता हूँ और अगर कोई इस तरह की खबर हो जो ज़रूरी हो तो वो मैं आपको पहुँचाता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मेरा साथ दिया और हमें सपोर्ट किया। वैसे तो अरसा बीत गया है कि इमरान खान साहब जब से इक़्तिदार से फारिग हुए थे तो उनके ज़ाहिर जो दुश्मन थे वो एस्टेब्लिशमेंट बन चुकी थी और वो उसका बारहा जिक्र कर रहे हैं। खान साहब को एक करप्शन स्कैंडल में गिरफ्तार किया गया जिसका जो वारंट है वो ज़ाहिर है कुछ एक हफ्ते पहले निकल चुका था, मगर उसके बाद भी खान साहब क्योंकि एक बड़ी शख्सियत हैं, वो पेशियों के लिए निकलना या आना जाना, तो वो ज़ाहिर है दो तीन पेशियों से ऐसा हुआ है दरमियान में कि वो अदालत भी नहीं पहुंचे। लेकिन ये जो केस था नैब की अदालत में, इसके लिए वो जब आज 9 मई को जब वो दाखिल हुए अदालत के अहाते में, तो उनसे ज़ाहिर है केस की समाअत हुई और केस की समाअत के बाद उन्हें गिरफ्तारी का जो वारंट था पहले से वो रेंजर्स लेके पहुंच गए। इमरान खान साहब के चाहने वाले यूट्यूबर्स और सहाफ़ी हैं वो आपको बता चुके होंगे नंबर। जो मेन मुद्दा है नाज़रीन मोहतरम वो ये है कि 9 मई को गिरफ्तारी के बाद अचानक से एक तूफान, एक सुनामी आ जाता है पूरे मुल्क में। मुल्क के बड़े बड़े शहरों में एहतजाज किए जाते हैं, जो कि हमें पता था एक सियासी बड़ा लीडर जब गिरफ्तार होता है तो उसके लिए हक में एहतजाज किए जाते हैं। मगर ये एहतजाज एक दहशत गर्दी में तब्दील हो गया नाज़रीन मोहतरम। वो ऐसे तब्दील हुआ कि जो लोग ये कहते थे कि हमें जर्नैलों से मसला है, आम फौजियों से नहीं, तो इन्होंने तो उनको भी नहीं बख्शा। ये जो दहशत गर्द घूम रहे थे बाहर कि कानून नाफिज करने वाले इदारे खामोशी से अपने ऊपर जुल्म तो इस बार सहेंगे, क्योंकि उन्हें एक आलमी प्रोपेगेंडा को खत्म करना था। एक आलमी प्रोपेगेंडा जो चल रहा था कि पाकिस्तान की अफवाज या एस्टेब्लिशमेंट जिसे आप कहें उर्फ आम में, वो अवाम की सबसे बड़ी दुश्मन है। अवाम की दुश्मन इंडियन रॉ नहीं है, अवाम की दुश्मन इसराइल की मुसाद भी नहीं है, अवाम की दुश्मन अमेरिका की CIA भी नहीं है, सिर्फ ISI है। तो ये नैरेटिव जब बिल्ड हो रहा था तो उसे ISI ने और फौज ने ही खत्म करना था। और वो ऐसे हुआ कि जब ये दहशतगर्द जवान जो घूम रहे थे मार्केट में बाहर, कल आपने देखा होगा ये बावलों की तरह जिस तरह से घूम रहे थे, इन्होंने ना कि सिर्फ फौजियों की गाड़ियों पे पत्थर बरसाए, जबकि ये कहते थे कि फौजियों से तो प्यार है, फौजी तो हमारी जान है, जर्नैलों से मसला है। यानी वो एक बार फिर से झूठ जिसका मैं जाती तौर पे जिक्र करता रहा, लेकिन चूंकि मैं चाहने वालों में से नहीं हूं, इसलिए मेरे हो सकता है आपकी करोड़ों तक बात ना पहुंचती हो, लाखों में ही हजारों में बात पहुंचती हो, लेकिन उनमें से जो आप मुझे जानते हैं या सुनते हैं उनको तो ये बात पता होगी कि मैं काफी अरसे से कह रहा था ये झूठ है, ये नफरत बढ़ेगी और ये नफरत बढ़ते बढ़ते एक सिपाही तक भी आ जाएगी। ये नफरत ऐसी है जो बढ़ती चली जाएगी अगर इसे आज ना रोका, अगर इसे आज क्लियर ना किया गया कि बाकी बताएं नफरत किससे है, अगर है तो नाम लीजिए और फिर जान छोड़िए। तो फिर फैसल नसीर का नाम निकल निकल के आने लगा, उसके बाद तोपों के रुख आसिम मुनीर की तरफ हो गए। दर्दनाक बात यह है नाज़रीन मोहतरम कि कैसे कल हमने अपने जवानों के हौसलों को पस्त किया। कल हमने अपने जवानों को दिखा दिया कि तुम आज जो ये बंदूक उठा के बलूचिस्तान की पहाड़ियों में BLA से, वज़ीरिस्तान की रातों की तारीकी में TTP से हमारे लिए जंग लड़ रहे हो। AF का एक ऑब्जेक्ट था जो डिस्प्ले के लिए लगाया हुआ था, जंगी तैयारा, उसे हम जलाएंगे। जो भारत का तो ख्वाब था सिर्फ कि वो GHQ पे हमला करेगा, वो एयरबेस पर हमला करेगा, वो सिर्फ ख्वाब था और वो ख्वाब ही रहता अगर कल ये दहशतगर्द लोग जो अपने आप को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जाहिर कर रहे थे, मगर ये सब के सब दहशतगर्द। पाकिस्तान का कानून है ना, कहते हैं ना कानून फॉलो नहीं किया जा रहा इस मुल्क में। तो चलो आपसे आज की शुरुआत करते हैं। आपके ऊपर जो गद्दारी की और दहशतगर्दी के मुकदमात होंगे उन्हें आपने सहना है। उसकी वजह यह है कि कप्तान आपका गिरफ्तार हुआ नैब कोर्ट में, नैब के जरिए, लेकिन उसके बाद ये अचानक क्या तुक बनती थी कि ये दहशतगर्द इबाद फारूक, ये दहशतगर्द कॉल पर सबको ऐलान करेगा या व्हाट्सएप मैसेज या व्हाट्सएप ग्रुप पर एक वॉइस भेजेगा जिसके तहत ये बताएगा कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा और दीगर और एक और जनाब उनसे मेरी बात होगी, उन्होंने मुझसे वादा किया है कि हम जलाकर ही जाएंगे यहाँ से। जरा सुनिए ये क्या कहते हैं। तो नाज़रीन मोहतरम आपने देखा वो लोग जो कानून की बालादस्ती चाहते हैं, कानून की बालादस्ती की खातिर असम्बलियों से इस्तीफे भी दे देते हैं, कानून की बालादस्ती की खातिर वजारतों को ठोकर भी मारते हैं, लेकिन मुझे याद नहीं आखिरी दफा कब किसने मारी थी, लेकिन उसके बाद भी कानून की धज्जियां उड़ाने में तो सबसे आगे हैं ये शख्स। मैं इसको PTI का ना तो टिकट होल्डर इखलाकन तस्लीम करता हूं और ना ही मैं समझता हूं कि ये इमरान खान की ईमा पर हुआ है। इमरान खान साहब को पता था कि अगर
انہیں گرفتار کیا جائے گا اور اس کے بعد رد عمل فوج کی جو ہے تنصیبات کی طرف آئے گا تو شک انہی پر ہوگا اور ان کی پارٹی کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے میں 2 منٹ لگائے گی حکومت. لیکن یہ ہم کیسے مان لیں کہ یہ شخص جو بول رہا ہے یہ جھوٹ ہے؟ اس کی جو ریکارڈنگز لیک ہوئی ہیں جس میں یہ بتا رہا ہے کہ ہم نے جلانا ہے وہ گھر. عالمی دنیا ہمارے بارے میں کیا کہے گی؟ عالمی دنیا پاک فوج کے بارے میں کیا کہے گی؟ عالمی دنیا عمران خان کے سپورٹرز کے بارے میں کیا کہے گی؟ کیا وہ تعریف کرے گی کہ واہ کیا قوم ہے، اسے تو اور قرضہ دینا چاہیے، بلکہ یہاں تو آ کے انویسٹمنٹ کرنی چاہیے تاکہ وہ انویسٹمنٹ پر ان جیسے دہشت گرد پانی پھیر دیں اگلے دن جب ان کو پتہ چلے کہ فلانی جگہ پر ٹکٹ دیا تھا اور وہ ٹکٹ جو ہے وہ دھاندلی ہوگی. یعنی کس قسم کے عجیب و غریب سے دماغ ان کے بن چکے ہیں. ناظرین محترم، میں آپ کو پھر بتا دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں اس کو مانتا نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی نشانی یہ نہیں ہو سکتی کہ وہ ایک پٹکا جو ہے وہ پی ٹی آئی کا گلے میں ڈال لیں گے اور جب توڑ پھوڑ کریں گے تو ہم کہیں گے وہ دیکھو کارکن کھڑا ہے. ہمیں اتنا پتا ہے کہ 5th جنریشن وارفیئر میں ہوتا کیا ہے، اسٹریٹجک چیزیں کس طرح سے اسٹریٹجیز بنائی جاتی ہیں. لیکن آئرونک یہ تھا کہ آئی ایس پی آر کا جو بیان سامنے آیا، آئی ایس پی آر کا کہنا تھا ناظرین محترم 9 مئی کا دن ایک سیاہ دن کے طور پر یاد رکھا جائے گا. پاکستان کی تاریخ میں 75 سالوں میں وہ نہ ہوا جو ایک چھوٹے سے جتھے نے کیا کہا تھا وہ آپ اسکرین پہ چل رہا ہے، پڑھ سکتے ہیں. لیکن ناظرین محترم ان سب کے باوجود آج ہم کہاں بیٹھے ہیں؟ آج ہم کیا ڈسکس کریں آپ سے؟ میں آپ سے کیا ڈسکس کر سکتا ہوں زیادہ سے زیادہ کہ یہ سب جو ہوا ہے اس کے پیچھے یہ تھا، اس کے پیچھے فلانا تھا. یہ شخص تو وہ ہے جو نظر آ گیا سب کے سامنے نا. اور یہ آج اچانک سے ایمرجنسی میں پروگرام کرنے کی کیا نوبت آ گئی، یہ میں چاہ رہا تھا پہلے ویڈیو دکھا دوں، لیکن چلیں تھوڑا سا اگر جذباتی کوئی انسان جذبات سے تھوڑے بہت فیصلے لیتا ہو تو وہ اس ویڈیو کو دیکھیے گا، باقی سب یہاں سے اسکپ کر کے جا سکتے ہیں. کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بعد میں پھر میں اس بات پہ گالیاں نکال رہا ہو کہ پتہ کسی چیز کا نہیں ہے، جھوٹ بول رہے ہو، کپتان یوں تھا، جبکہ میں نے ابھی تک کپتان کے بارے میں اتنی بات ہی نہیں کی. میں نے تو صرف بات کی کہ کپتان جو ہے وہ گرفتار ہو گئے تھے اور گرفتار وہ نیب سے ہوئے. نیب نے آج ان کو پھر مقامی عدالت میں پیش بھی کر دیا ریمانڈ کے لیے. اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ آپ کو پتہ ہے. ہم تو وہ بات کر رہے ہیں کہ اس 9 مئی کے واقعے کو کتنی آسانی سے ایک معمولی سے احتجاج سمجھ کے بھلا دیا جائے گا کیا؟ ان سب کے خلاف ایک بہت بڑا آپریشن الحمدللہ تیار ہو چکا ہے. ایک بہت بڑا آپریشن تیار ہو چکا ہے اور انشاءاللہ تعالی جو بھی ہوگا ثبوت کے ساتھ ہوگا. اگر آپ کا لڑکا بھی اس دہشت گردی میں ہے تو آپ کا لڑکا جو ہے وہ ایسے ثبوت ساتھ میں لے کے کھڑا ہوگا اور پھر اس کی پکچر بن رہی ہوگی کہ میں وہی ہوں. ایک ایسی ویڈیو ناظرین محترم آج اتنی ساری ویڈیوز میں گزری. ایک تو کچھ ہم دیکھ رہے تھے جیسے کہ آپ اس وقت بھی ملاحظہ کر رہے ہیں کہ یہ فوجیوں کی گاڑیاں یہاں سے گزر رہی ہیں، ہمارے جوانوں کی گاڑی ہیں. اور جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہاں جرنیلوں سے مسئلہ ہے، فوجیوں سے نہیں ہے، عام فوجی تو ہماری جان ہے، ہماری دھڑکن ہے. جب یہ جھوٹ کا کوچ پہن رہے تھے یا عوام کو ٹوپیاں پہنا رہے تھے تو اس وقت یہ ویڈیو جب سامنے آئی ہوگی تو کیا کہنا ہے ان نظریاتی خاص طور پہ کارکنان کا جو نظریات کے بات کرتے ہیں، نہ کہ اندھا دھن جو ہے وہ لبیک کہنا شروع ہو جاتے ہیں. کیونکہ بہت سارے لوگ نہیں گئے. میں جس شہر میں موجود ہوں یہاں سے بہت سارے لوگوں نے کسی قسم کا توڑ پھوڑ نہیں کیا. کوئی یہاں پر اٹامک پلانٹ کی طرف جانے کی کوشش نہیں کی کہ چلو گیٹ پہ چلے جاتے ہیں، تھوڑا سا ہماری طرف سے بھی ہو جائے گا، تھوڑا سا ہم بھی جو ہے وہ پرساد لے لیں گے کہ ہم نے بھی اپنا حصہ ڈال دیا اس تباہی میں، ہم نے دکھا دیا ہے. ناظرین محترم سب سے بڑا انکشاف تو یہ تھا کہ 4 سے 5 معذرت کے ساتھ ایسے کور کمانڈرز کے گھر تھے جن کو آگ لگانی تھی ابھی. لیکن سب سے پہلے لاہور میں ہی یہ واقعہ جب ظاہر اعلیٰ لیڈرشپ کو پتہ چلا ہوگا کہ پیچھے سے نیچے سے یہ کام ہو رہا ہے تو انہوں نے رکوا دیا ہوگا. لیکن ان کو رکوانے میں بھی بہت دیر لگ گئی ناظرین محترم، کیونکہ یہ شخص تو بتا رہا تھا کہ کور کمانڈر کے گھر پر جب ہم پہنچیں گے تو انہوں نے وعدہ کیا آگ لگائیں گے. اور یہ وہ شخص ہے جو اکیلا گھومنا پسند کرتا نہیں ہے. ناظرین محترم ایک ایسی ویڈیو میں اب آپ کو دکھا رہا ہوں جس نے مجھے اندر تک جھنجھوڑ کے رکھ دیا. اور شاید بہت سارے ایسے جو جذبات سے کبھی کبھار دل میں سوچتے ہوں گے، دل سے فیصلے لیتے ہوں گے، ان کو بھی اندر سے جھنجھوڑ کے رکھ دیا ہوگا. اس میں ناظرین محترم انہوں نے میں چاہتا ہوں کہ آپ ویڈیو خود ہی دیکھ لیں اور پھر اس کے بعد اس حوالے سے بات کریں. تو ناظرین محترم آپ نے ویڈیو ملاحظہ کی اور اس میں آپ نے دیکھا ناظرین محترم کہ ایک آرمی وین کو جس میں سولجرز ہیں، شاید کوئی آفیسر بھی ہوگا ساتھ جو ان کی کمانڈ کر رہا ہوگا، ان کی گاڑی کو روک لیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کے شیشے کو سب سے پہلے ڈنڈے سے توڑ دیا جاتا ہے. یہ جو اینکر اس وقت رو رہا ہے ناظرین محترم، یہ وہ بے وقوف آدمی جو دل سے اس مقام پر کھڑے ہو کر سوچ رہا ہے. اس نے اس وقت دل سے بڑا زیادہ امیجن کیا، بہت زیادہ گہرائی میں امیجن کیا کہ کیا ہو رہا ہے، کیا منظر جا رہا ہوگا اس وقت.
اور ان کے دلوں پر کیا